अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। JUI में मौलाना फजल रहमान पर तनकीद करने पर शदीद उखाड़ पछाड़। सफ़े अव्वल के रहनुमा मौलाना मोहम्मद शेरानी, हाफिज हुसैन अहमद, मौलाना गुल नसीब खान और मौलाना शुजाउल मुल्क को पार्टी से निकाल दिया गया। जमीयत उलमा इस्लाम पे की मजलिस आमला ने डिसिप्लिनरी कमेटी की सिफारिशात पर फैसला सुना दिया। हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने वालों के अपने खिलाफ तहरीक शुरू हो चुकी। PTM की तहरीक दम तोड़ रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का वार। अली अमीन गंडापुर ने PTM को पाकिस्तान डकैत मूवमेंट करार दे दिया। नैब से सवालनामा मिलने पर मौलाना फजल रहमान धमकियों पर उतर आए। किसी तरह की मिनी या ग्रैंड डायलॉग की बातें बेमानी है। नायब सदर नून लीग मरियम नवाज का बयान। कहा, नून लीग के कायद पूरी तरह पार्टी मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। PTM का फैसला है कि कोई मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। पूरी कौम का फैसला है कि कठपुतली हुकूमत को किसी तरह का NRO नहीं मिलेगा। पीपल्स पार्टी के ज़िमनी इंतखाबात और सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेने के मौके पर PTM में हलचल। PTM का सरबराही इजलास 2 जनवरी को लाहौर में तलब। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि मौलाना शेरानी के मौक़िफ़ को PTI सपोर्ट कर रही है। फंक्शनल लीग एस्टेब्लिशमेंट की B टीम है। PTM के इस्तीफे लतीफे बन चुके। 2 इस्तीफे स्पीकर के पास पहुंचने पर हलचल मच गई है। मुआविन खुसूसी पंजाब फिरदौस आशिक अवान की अपोजिशन पर तनकीद। बोली के शहबाज शरीफ मुज़ाकरात और मरियम नवाज एहतजाज की बात कर रही हैं। मौलाना फजल रहमान का डंका तो शेरानी साहब ने बजाया। हुकूमत का LNG स्कैंडल में मुलव्वस साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के लिए बड़ा रिलीफ। इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर 15 रोज़ के लिए एक बार बैरून मुल्क जाने की इजाज़त। लीगी रहनुमा ने कोरोना में मुब्तला बहन और बहनोई की अयादत के लिए अमरीका जाने की इजाज़त मांगी थी। मरदमशुमारी और 18वीं तरमीम का तनाज़ा। MQM ने वफाकी हुकूमत छोड़ने के लिए अवाम से राबिते मांग लिए। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले कि कराची में 2.5 करोड़ से ज्यादा शनाख्ती कार्ड जारी हो चुके हैं, मगर शहर की आबादी सिर्फ 1 करोड़ 60 लाख दिखाई जा रही है। ज्यादती में वफाक और सिंध हुकूमत दोनों मुलव्वस है। 18वीं तरमीम धोखा थी। बिला जरूरत तरमीम से कराची देहात की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। सड़कों पर निकलने के बजाय वफाकी हुकूमत से बाहर निकले। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब का MQM को मशवरा। वफाकी काबीना में मरदमशुमारी की मंजूरी को गैर कानूनी इकदाम करार देते हुए कहा कि ये मामला सबसे पहले वज़ीर आला सिंध ने उठाया था और अभी भी मुश्तरका मफादात काउंसिल में है। सुनामी और PTM दोनों बंद गली में दाखिल हो चुके। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का गुजरांवाला में जलसे से खिताब। कहा कि इमरान खान को तैयारी के लिए दोबारा प्राइमरी स्कूल में बिठाया जाए। 71 से आज तक हर इलेक्शन में धांधली हुई। आइंदा इंतखाबात को शफाफ बनाने के लिए सियासतदानों को मिल बैठने का मशवरा। नून लीग दौरे हुकूमत में इसराइल का ना कोई दौरा हुआ ना ही राबिता। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब की वजाहत। कहा कि बेबुनियाद इत्तलात फैलाकर मुल्की मफादात को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। नालायक और झूठे टोले ने अपने स्याह करतूत छुपाने के लिए अब नया फितना तैयार किया है। पाकिस्तान का करंट अकाउंट लगातार 5वें माह भी सरप्लस रहने के बाद 44 करोड़ 70 लाख डॉलर पर पहुंच गया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक तिजारती तवाज़ुन में बेहतरी और तरसील ज़र में मुसलसल इजाफा हुआ। ज़र मुबादला के ज़खायर में 1 अरब डॉलर का इजाफा रिकॉर्ड।
بھر میں کورونا کے خوفناک وار جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 85 افراد جاں بحق، 2152 نئے مریضوں کا اضافہ، فعال کیسز کی تعداد 38,511 تک جا پہنچی۔ ایم کیو ایم کے سینئر رہنما عامر خان بھی کورونا میں مبتلا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم ولادت ملے جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب، وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ کی مزار قائد پر حاضری، زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی میں پرچم کشائی کی تقریب، باجوڑ میں 3 کلومیٹر طویل پاکستانی پرچم کے ہمراہ عظیم الشان ریلی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں مسیحی برادری کا کرسمس، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں تقریب، ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ ویٹیکن سٹی میں کرسمس کے ورچوئل تقریب کا انعقاد، پوپ فرانسس نے دعا کروائی۔ میدانی علاقوں میں دھند نے ایک بار پھر سب کچھ دھندلا دیا۔ موٹر وے M4 پنڈی بھٹیاں سے فیصل آباد تک، موٹر وے M2 پر لاہور سے کوٹ مومن تک ٹریفک معطل، پتوں کی پھول نگر، جمبر، نالا، خورد اور جیکب آباد بھی دھند کی لپیٹ میں۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، شامل کریں گے خبروں کی تفصیل۔ جے یو آئی نے مولانا فضل الرحمان کے خلاف بیانات دینے والے رہنماؤں کو پارٹی سے نکال دیا۔ مولانا محمد شرانی، حافظ حسین احمد، مولانا گل نصیب خان اور مولانا شجاع الملک کی رکنیت بھی ختم کر دی۔ جمعیت علماء اسلام کی پارٹی ڈسپلنری کمیٹی نے پارٹی پالیسی سے انحراف کرنے والے اراکین کی بنیادی رکنیت ختم کر دی۔ ذرائع کے مطابق جن رہنماؤں کی پارٹی رکنیت ختم کی گئی ہے ان میں مولانا محمد خان شرانی، حافظ حسین احمد، مولانا گل نصیب خان، مولانا شجاع الملک شامل ہیں۔ ڈسپلنری کمیٹی کے سربراہ عبدالقیوم حالجوی کی ہدایت پر پارٹی جلد بنیادی رکنیت ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ جے یو آئی سے نکالے گئے رہنما مولانا شجاع الملک کا کہنا ہے کہ پی ٹی ایم ایک پیج پر نہیں ہے، پی ٹی ایم حکومت کو نہیں گرا سکتی، پی ٹی ایم کی کسی جماعت میں جمہوریت نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو قوم کی نہیں اپنی ذات کی فکر ہے۔ مردان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مولانا شجاع الملک نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان بند گلی میں پھنس چکے ہیں، مولانا کا دامن صاف ہے تو نیب کے سامنے پیش ہوں۔ شہنشائیت جو ہے وہ موروثیت جو ہے وہ جمعیت علماء میں جو انٹر ہو رہی ہے یا انٹر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ظاہر ہے وہ ایک دستور ہوتا ہے، طریقہ کار ہوتا ہے، وہ جس کو بھی ووٹ دے ظاہر ہے وہی دے دے، لیکن اس کے لیے عمومی کے لوگوں کو فارغ کرنا، اس کے لیے شورا کے لوگوں کو فارغ کرنا، اس کے لیے سینئر لوگوں کو فارغ کرنا، اس کے لیے تمام تر دھاندلی کی طریقہ کار اور ساری چیزوں پہ عمل درآمد کرنا، تو یہ ابھی جو صورتحال ہے یہ شہنشاہیت کی طرف۔ اگر نیب نے مولانا صاحب کو نوٹس دی تو یہ تو ایک ملکی ادارہ ہے، کوئی کسی کے سامنے دھرنا دینے کی ضرورت نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں۔ جی ایچ کیو کا یا نیب کا یا وزیر اعظم ہاؤس کا یا چیف جسٹس کے گھر کے سامنے یا نیب کے چیئرمین کے سامنے کسی کے سامنے دھرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر صاف ہے مولانا صاحب تو اس نے اساسے پیش کرنے ہے، اور کوئی چیز نہیں ہے تو بس بات ختم۔ پی ٹی ایم جو ہے اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے۔ اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ پی ٹی ایم کا مسئلہ ہے اور یہ حکومت کو بچانا چاہتے ہیں تو ہم کیا بچائیں گے؟ حکومت کو آپ گرا نہیں سکتے۔ پی ڈی ایم کا آپ کا اپنا تمام جماعتیں جو ہے وہ ایک پیج پہ نہیں ہے۔ کسی بھی پارٹی میں اس وقت پاکستان میں جمہوریت بالکل ہی نہیں ہے، صرف شہنشائیت ہے، اور اس کو طول دینے کے لیے اور اس کو آگے بڑھانے کے لیے چلانے کے لیے ٹریننگ دی جا رہی ہے تمام اس کے لیڈران کو جو اس وقت اس کو آئندہ کے لیے تیار کر رہے ہیں۔